बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे मेरे तमाम देखने वाले, आई होप कि सब खैरियत से होंगे। तो जी, हमेशा की तरह आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की कुछ टिप्स लेकर हाज़िर हुई हूँ। और ये टिप्स ऐसी हैं कि अगर हम रोज़मर्रा लाइफ़ में इनका इस्तेमाल कर लें, इनको अपना लें, तो हम अपने बहुत से कामों को बड़े आसान तरीके से जो है सर अंजाम दे सकते हैं। इसके साथ-साथ आज की वीडियो में मुझे कुछ सीखना भी है आप लोगों से, यानी आप लोगों की रहनुमाई भी चाहिए, तो वीडियो पूरी देखिएगा। तो वीडियो की तरफ चलते हैं। आज की पहली टिप में यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये शीशे का जग था और रात को जो है ना बेटी ने इसके ऊपर ये कप रख दिया जो कि इसके अंदर फँस चुका है, और मैं बड़ी कोशिश कर रही थी कि इसको निकाल सकूँ, तो ये निकल नहीं पा रहा किसी भी तरीके से जो है। तो अब मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं इसको कैसे निकालूँ, क्योंकि मुझे लग रहा था कि अगर मैं कप पे ज़ोर लगाती हूँ, तो या तो कप टूट जाएगा या फिर जग टूट जाएगा। तो वैसे तो अगर शीशे के ग्लास एक-दूसरे के अंदर स्टक हो जाएँ, तो हम अमूमन जो मेथड यूज़ करते हैं वो ये करते हैं कि बाहर वाले गिलास को किसी गर्म पानी के अंदर रख देते हैं और अंदर वाले गिलास में ठंडा पानी ऐड कर देते हैं, तो वो ईज़िली जो है वो निकल आते हैं। तो इसके साथ भी मैं यही ट्रिक आज़माने वाली हूँ। यहाँ पे मैंने पानी गर्म किया है और एक बर्तन के अंदर, और ये कुछ थोड़ा ज़्यादा गर्म हो गया था, बाद में मैंने इसमें थोड़ा-सा ठंडा पानी ऐड कर लिया। अब मैं कोशिश करूँगी कि मैं इस जग को किसी तरह से जो है ना इस गर्म पानी के अंदर डाल दूँ। शायद बर्तन छोटा है, वो मुझसे रखा नहीं जा रहा। ख़ैर मैंने हर तरीके से जो है ना इसको रखने की कोशिश की है, उल्टा-सीधा, यानी गर्म पानी के अंदर, ताकि जो है ना ये कप इसके अंदर से ईज़िली जो है निकल आए। तो पहले मैं इस तरह से इसको उल्टा करके गर्म पानी में रखा है, फिर बाद में इसको सीधा करके भी रखा है। फिर इस तरह से तो ये नहीं निकल पा रहा था। मैंने यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैंने काफ़ी कोशिश की है, लेकिन ये किसी सूरत भी जो है ना बिल्कुल थोड़ा-सा हल्का-सा मूव ज़रूर हुआ है, लेकिन वो अंदर से निकल नहीं रहा था। फिर सोचा कि इसके अंदर जो है ना जो ऊपर वाला कप है, जो उसके ऊपर ठंडा पानी डाल के तो वो देखती हूँ। तो ठंडा पानी भी हर तरीके से मैंने इसके ऊपर डाला है। वो वैसे अगर ग्लास स्टक हो जाए तो वो तो ईज़िली एक गिलास के अंदर हम पानी डाल देते हैं। तो ये बिल्कुल उल्टा साइड थी कप की, यानी इसके अंदर मैं पानी कैसे डालती। तो वैसे इसके ऊपर डेलती रही हूँ पानी ठंडा भी, लेकिन ये किसी सूरत भी निकलने का नाम ही नहीं ले रहा था। मैंने इसके कप के अंदर भी इस तरह से टेढ़ा करके पानी डाल के रखा है थोड़ी देर के लिए, लेकिन इस तरह से भी कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा। है तो ये मैंने काफ़ी इसके साथ कोशिश की है कि किसी तरीके से भी ये जो है ना सेपरेट हो जाएँ, लेकिन ये सेपरेट नहीं हो पा रहे हैं। तो काइंडली अगर आपके पास कोई मेथड हो इनको अलग करने का, तो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा, तब तक मैं इसको रखी रखूँगी। अगर तो ये ना निकला तो मुझे मेरे साथ शेयर कीजिएगा, फिर मैं उस मेथड से अगर ये निकल आया तो फिर वो भी मैं ज़रूर शेयर करूँगी। क्योंकि मैंने अपनी तरफ से हर ट्रिक जो है यहाँ पे आज़मा ली है, लेकिन सारी बेसूध गई हैं। अब आप लोगों से सीखने की बारी है, तो काइंडली ज़रूर रहनुमाई कीजिएगा। नेक्स्ट टिप की तरफ बढ़ते हैं, और इस टिप में यहाँ पे आप देख रहे हैं जी, ये मैंने झाड़ू हालाँकि बिल्कुल नई मँगवाई है 2-3 दिन पहले, तो और इसकी हालत देखिए कैसे हो गई है। और ऐसा अमूमन तब होता है जब हम झाड़ू को इस तरह से बिल्कुल खड़ा करके तो दीवार के साथ लगा के रख देते हैं, तो आगे से उसके जितने भी ये तिनके वगैरह होते हैं ना, ये मुड़ जाते हैं, और फिर झाड़ू लगाते हुए बहुत हमें दिक्कत का सामना करना पड़ता है कि इससे जो भी मट्टी वगैरह होती है ना वो बिल्कुल इकट्ठी नहीं हो पाती। इस तरह से अगर हम रखते हैं ना तो ये आगे से मुड़ जाते हैं यूँ। तो एक बहुत ही आसान सा जो है ना हल इसका लेकर आई हूँ कि ऐसा क्या किया जाए कि ये बिल्कुल जो है ना आगे से मुड़े नहीं और झाड़ू है वो ख़राब ना हो। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे ले ली खाली बॉटल जो हमारे घरों में यूज़ होती है, उसका ये पार्ट मेरे पास पड़ा हुआ था, तो वो मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया है। और इसको ये थोड़ा-सा चौड़ा था, तो मैं इसके बारीक जो ना इसको कटिंग करके 2 हिस्सों में डिवाइड कर के ना तो इसके रिंग बना लूँगी, यानी ऐसे रिंग की फॉर्म में जो इसका इस तरह से काट लूँगी। अब मैं क्या करूँगी कि मैं इसको ऐसी जगह पे लगा दूँगी जहाँ पे हम अपने झाड़ू वगैरह रखते हैं, तो यहाँ पे मैंने ये कील के साथ जो है ना इसको लगा दिया है। अब इसका फ़ायदा क्या होगा कि जब भी हम झाड़ू इस्तेमाल करेंगे ना, तो हम इसको दीवार के साथ खड़ा करके नहीं रखेंगे, बल्कि इसके अंदर इस तरह से उल्टा खड़ा करके डाल के रख देंगे, यानी इसके जो तिनके वगैरह होंगे झाड़ू के वो ऊपर की तरफ हो जाएँगे। उससे क्या फ़ायदा होगा कि वो इकट्ठे नहीं होंगे, आगे से मुड़ेंगे नहीं, और झाड़ू जो है ना वो बिल्कुल इसी तरह से हमारा जो है वो ठीक रहेगा, सेफ रहेगा, ख़राब होने से बचा रहेगा। नेक्स्ट आइडिया की तरफ बढ़ते हैं। वो भी मेरा इसी तरह से है कि ये जो वाइपर होता है जो काउंटर टॉप पे पानी साफ़ करने के लिए यूज़ होता है, तो ये भी हम इधर-उधर ऐसे ही कभी कहाँ रख देते हैं, कभी कहाँ रख देते हैं, तो इसके लिए भी मैंने ये रिंग का यूज़ किया है। जैसे सेम वैसे बाहर यूज़ किया ना, सेम ऐसा ही मैंने एक और रिंग कट कर लिया है। अब इसके इस्तेमाल मैं क्या करूँगी कि मेरे जो सिंक के नीचे ही बनी हुई है, दराज़ बना हुआ है, तो उसके डोर के साथ जो है ना
میں یہ رنگ کو کسی بھی طرح سے لگا دوں گی. آپ ہک کے ساتھ لگا دیں یا یہاں پہ میں جو ہے نا اس کا یوز کر رہی ہوں یہ گلوگن اسٹک کا. اس کے ساتھ میں نے یہاں پہ اس کو چسپاں کر دیا ہے. اب میں جب بھی یہ کاؤنٹر ٹاپ والا چھوٹا وائپر ہے اس کا یوز کر لوں گی نا تو اس کو میں یہاں پہ رکھ دوں گی. اور جب بھی مجھے استعمال کرنا ہوگا آسانی کے ساتھ یہاں سے ایزیلی مجھے یعنی میری پکڑ میں ہوگا پہنچ میں ہوگا میں یہاں سے پکڑ لیا کروں گی. تو آئی ہوپ آپ کو یہ دونوں آئیڈیاز اچھے لگے ہوں گے. اچھا جی نیکسٹ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ میرے پاس ایک نوٹ بک ہے بیٹی کی اور یہ بالکل یعنی ختم ہو چکی ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں کہ عموماً جب اس طرح کی بکس وغیرہ جو ہوتی ہیں نا ہم ردی میں دے دیتے ہیں. تو آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والی ہوں کہ گھر پہ ہی ہم ان بیکار بکس کا کیسے بیسٹ جو ہے نا استعمال کر سکتے ہیں, کیسے ان کو یوز کر سکتے ہیں. تو میں نے اس کے لیے یہاں پہ ایک شیٹ لے لی ہے جو جس سے ہم کور کرتے ہیں ریپ کرتے ہیں. میرے پاس پڑی ہوئی تھی. آپ اس کے جہاں پہ کپڑا بھی استعمال کر سکتے ہیں, کوئی اچھا سا کپڑا جو ہے اس کے ساتھ میں چاروں طرف سے اس نوٹ بک کو اس طرح سے کور کر لیا. اور یہ اسکاچ ٹیپ ہے اس کے ساتھ لگا دوں گی. اچھا یہاں پہ دیکھیں یہ میں نے پہلے آپ کے ساتھ ٹپ شیئر کی تھی کہ اس کو تھوڑا سا فولڈ کر کے رکھ دینا تو نیکسٹ یوز میں ہمیں پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا اور اس کا سرا ڈھونڈنا نہیں پڑے گا. تو یہاں پہ بھی میں ایزیلی جو ہے اس کو اس کے ساتھ میں نے یہاں پہ ریپ کر دیا ہے جی. یہ دیکھیں یہاں پہ میں نے اس کو ریپ کر لیا. اب اس کا استعمال کیا کریں گے کہ میں اس کو ایز ٹیبل میٹ کے طور پر استعمال کروں گی. عموماً جو ہمارا اس طرح سے گلاس کا ٹیبل ہوتا ہے, شیشے کا ٹیبل ہوتا ہے, تو اس پہ گرم جب ہم کھانا وغیرہ کھاتے ہیں کوئی گرم سالن کا ڈونگا یا گرم چیز رکھتے ہوئے تھوڑی احتیاط کرنی پڑتی ہے اور اس کے نیچے کوئی نہ کوئی چیز رکھنی پڑتی ہے. تو اس طرح کے ہم یہ خالی نوٹ بک کے ساتھ یہ ٹیبل میٹ بنا کے رکھ سکتے ہیں, ایک یا دو, بے شک وہ ٹیبل کے اوپر ہی پڑے رہیں. اور جب بھی ہم کوئی گرم چیز رکھنی ہو تو اس کا یوز ہم کر سکتے ہیں. تو آئی تھنک آپ کو یہ والا آئیڈیا بھی اچھا لگا ہوگا. نیکسٹ آئیڈیا کی طرف بڑھتے ہیں. یہاں پہ یہ میں نے سوپ رکھا ہوا ہے کچن کے اندر ہی ہاتھ وغیرہ واش کرنے کے لیے. اور یہ صابن دانی جو دیکھیں کتنی گندی ہو رہی ہے کیونکہ یہ پانی میں پڑا رہتا ہے. حالانکہ اس کے نیچے ایک الگ سے بھی اس کا پورشن بنا ہوا ہے جس میں پانی چلا جاتا ہے, لیکن پھر بھی یہ پانی لگ لگ کے نا یہ گل جاتا ہے. صابن اس طرح سے بہت زیادہ ویسٹ ہو جاتا ہے گلنے کی وجہ سے اور یہ صابن دانی بھی بہت خراب ہو جاتی ہے. تو یہاں پہ میں آپ کے ساتھ ایک چھوٹی سی ٹرک شیئر کرنے والی ہوں کہ کس طرح سے ہم اس پرابلم بچ سکتے ہیں. تو اس کے لیے سب سے پہلے تو میں نے اس کو اچھے سے واش کر لیا ہے اور پھر یہ میں نے لے لیے ہیں جی رنگ ربڑ. اور اب میں اس کا کیا کرنے والی ہوں کہ میں اس صابن دانی کے اوپر یہ رنگ ربڑ جو ہے اس طرح سے چڑھا دوں گی. 3 سے 4 رنگ ربڑ جو ہے اس طرح سے لگا کے تو اس کو اس طرح سے تیار کر دوں گی. اب رنگ ربڑ لگانے کے بعد ہم اس کے اوپر اس طرح سے سوپ رکھیں گے تو کیا ہوگا کہ وہ جب گیلا ہوگا سوپ تو اس کا جتنا بھی پانی ہوگا نا وہ ایزیلی یہاں پہ نچڑ جائے گا اور اس کی بیس کے ساتھ صابن جو ہے وہ لگے گا نہیں, پانی لگا نہیں رہے گا اور جلدی جلدی ڈرائی ہو جائے گا. اور اس سے کیا ہوگا کہ صابن بھی گلنے سے بچ جائے گا اور صابن دانی بھی ہماری خراب نہیں ہوگی. تو اس طرح سے چھوٹی چھوٹی ٹپس اور ٹرکس کا استعمال کر کے ہم اپنے بہت سے کام جو ہے وہ خراب ہونے سے بھی بچا سکتے ہیں اور اپنے کام کو آسان بھی کر سکتے ہیں. آئی ہوپ آپ کو یہ والا آئیڈیا بھی اچھا لگا ہوگا. نیکسٹ ٹپ کی طرف بڑھتے ہیں. اور یہاں پہ جی میں کاٹ رہی تھی سبزی اور اس کے لیے میں پیاز کاٹ رہی تھی اور دیکھ رہے ہیں ہم عموماً اس طرح سے پیاز کاٹتے ہوئے یا تو چھلکے بالکل اس طرح سے کٹنگ بورڈ کے اوپر رکھتے رہتے ہیں یا کاؤنٹر ٹاپ کے اوپر. تو اگر ہم اس طرح سے کوئی گتے کا باکس جیسے کہ یہ میں نے ایک بسکٹ کا باکس جو ہے یہ ڈور نیچے دراز کے ساتھ ایڈجسٹ کر کے رکھ لی ہے تو یہاں پہ میرے لیے بہت آسان ہو جائے گا کہ میں جیسے ہی ساتھ ساتھ ویجیٹیبل کاٹتی رہوں گی تو جتنے بھی چھلکے وغیرہ ہوں گے وہ سارے میں اس کے اندر ساتھ ساتھ ڈالتی جاؤں گی. اور جب یہ بچ جائے گا تو میں اس کو ایزیلی جو ہے بڑی والی ڈسٹ بن میں ڈسکارڈ کر دوں گی اور میرا کاؤنٹر جو ہے وہ بالکل صاف رہے گا. چھوٹی سی ٹپ تھی آپ کے ساتھ شیئر کر دی. آئی ہوپ آپ کو یہ تمام ٹپس اچھی لگی ہوں گی. اچھی لگی تو ضرور بتائیے گا جی. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.